अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं तैयब ज़री। वेलकम टू आसार कदीमा पॉइंट। नाजरीन, मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। नाजरीन, लीबिया के हुक्मरान डिक्टेटर मोहम्मद कज़ाफ़ी अमेरिका के वजूद और उसके मुस्तकबिल में इसके सरमाया के लिए बहुत बड़ा ख़तरा बन गए थे। इसलिए CIA ने अपने ही बागियों के हाथों बेदर्दी से कत्ल करवा दिया। अपनी इस बेदर्दी से मौत के वक्त कज़ाफ़ी इन बागियों से कहते रहे कि मेरे बच्चों, तुम्हें नहीं पता तुम कितनी बड़ी गलती कर रहे हो, तुम्हें सच नहीं पता, किसी के प्रोपेगेंडे में आकर अपने मुल्क को तबाह मत करो। मगर किसी ने भी इनकी बात नहीं सुनी। कज़ाफ़ी ने अपनी तारीखी तकरीर के अंदर दुनिया को आगाह किया था कि अब वक्त आ गया है कि हम सब मुसलमान हुक्मरान इकट्ठे हो जाएं, वरना इराक, शाम, फ़लस्तीन, अफ़गानिस्तान के बाद एक एक करके हमारी बारी आने वाली है और दुश्मन हमें दीवार डोल के ज़रिए तबाह करना चाहता है। यानी मुसलमानों के इत्तेहाद को तोड़कर एक एक को तबाह करें। और ये भी कहा कि अगर मुझे कत्ल किया गया तो लीबिया पहले जैसा कभी नहीं रहेगा। मैं लीबिया की शान और शौकत अपने साथ ले जाऊंगा। और आज उनकी मौत के 11 साल के बाद उनका एक एक लफ्ज़ सच साबित हुआ कि एक एक करके मुस्लिम मुल्कों को तबाह किया गया, इनके वसाइल पर कब्जे हुए और आज लीबिया के टुकड़े हो चुके हैं। इसके अंदर बेतहाशा बागी जमातें मौजूद हैं। दुनिया की तमाम माफिया दहशतगर्द यहाँ पर मौजूद हैं। इकानमी में बिल्कुल तबाही हो चुकी है, बिल्कुल क़यामत का समा है। लेकिन याद रखिए कि कज़ाफ़ी के दौर के अंदर इस मुल्क का लाइफस्टाइल और इसके लोगों की आमदनी यूरोप के अंदर मौजूद सबसे तरक्की याफ्ता मुल्कों से सबसे ज़्यादा थी। लेकिन पर सवाल उठता है कि आखिर बगावत क्यों हुई, कज़ाफ़ी को आखिर क्यों कत्ल किया गया, जिसकी मौत के पीछे असल हक़ाइक़ दरअसल क्या थे। आज लीबिया किस हाल में है। कज़ाफ़ी की मौत के बाद हिलरी क्लिंटन हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के अंदर कैसे इनका मजाक बनाया गया, इन सब हक़ाइक़ से हम क्या सीख सकते हैं। तारीख़ के ऐसे हक़ाइक़ जो कि आज तक आपसे छुपाए गए, आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में जानने वाले हैं। 2011 में CBS चैनल को इंटरव्यू देते हुए यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हिलरी क्लिंटन का कज़ाफ़ी की मौत पर कहना था कि हम आए, हमने इसे देखा और वो मर गया, और इसके बाद एक कहका लगाकर उसकी मौत का मजाक बनाया। हिलरी क्लिंटन के ये अल्फाज कज़ाफ़ी नेटो और उसके साथियों की मदद से अपने ही ब्रेन वाश बागी लोगों के हाथों इस साजिश के ज़रिए बेदर्दी और शर्मनाक तरीके से 30 अक्टूबर 2011 को जलील और रुसवा करके कत्ल करने के बाद किया है। जलील और रुसवा का लफ्ज़ मैंने इसलिए इस्तेमाल किया क्योंकि पहले लोगों ने कज़ाफ़ी को 5 गोलियां उनके पेशाब वाली जगह पर मारी। जब उनके अंदर से ब्लीडिंग शुरू हुई तो उनके कपड़े फाड़कर लातों और मुक्कों से मारा गया, जिसके बाद उनके सरों पेट के अंदर गोलियां मारकर उन्हें कत्ल कर दिया गया। इस तरह उन्होंने अपने चेहरे से खून साफ करते हुए वो बस यही कह रहे थे कि खुदा इस जुल्म की इजाज़त नहीं देता। मेरे बच्चों, आप नहीं जानते कि क्या सही है और क्या गलत। लेकिन वक्त ने यह साबित कर दिया कि उनकी मौत के बाद लीबिया आज एक जहन्नम से भी बदतरीन जगह बन चुकी है। लेकिन कज़ाफ़ी के 42 साल दौर के अंदर ये दुनिया की किसी जन्नत से कम नहीं थी। पर इसकी वजह के इस टाइम में लीबिया के अंदर तालीम, सेहत, बिजली, गैस और पानी बिल्कुल मुफ्त है। जी हाँ, आपने सही सुना, किसी के घर में कभी इसका कोई बिल नहीं आया। आज भी आप एक तरक्की याफ्ता मुल्क की मिसाल नहीं दे सकते कि जहाँ पर ये तमाम बुनियादी ज़रूरियात मुफ्त और लोगों का लाइफस्टाइल इतना हाई हो। इसके अलावा लीबिया में सैलरी और बिजनेस टैक्स फ्री थे। लीबिया का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अफ्रीका में सबसे हाई था और यह मुल्क तेज़ी से तरक्की करके दुनिया की सबसे मजबूत मैशत बनने जा रहा था। लीबिया में अगर कोई शख्स एग्रीकल्चर फॉरमैन को पेशा बनाना चाहता तो उसे ज़मीन, घर, इक्विपमेंट, लाइफ स्टॉक, खाद, सब कुछ हुकूमत मुफ्त देती। यहाँ कोई भी शख्स बेघर नहीं था, जो कि लीबिया में हर शख्स के पास अपना ज़ाती घर होना एक बुनियादी ज़रूरत माना जाता है, जिसके अंदर हुकूमत इनकी मदद करती। किसी भी स्टूडेंट को जॉब ना मिलने तक हुकूमत इसे सैलरी देने की पाबंद थी। कज़ाफ़ी के दौर में लीबिया की करेंसी रेट ही नहीं, पढ़े लिखे लोगों की तादाद 10% से बढ़कर 88% पर जा पहुँचे थे। शादी के बाद हर कपल को $50,000 और डिलीवरी के वक्त माँ और बच्चों को $5,000 हुकूमत अदा करने की पाबंद थी।
नई गाड़ी खरीदनी है तो उसकी आधी कीमत हुकूमत अदा करती। कज़ाफ़ी ने बैंक और ऑयल को नज़रअंदाज कर दिया था, जिसकी वजह से बैंक लोन इंटरेस्ट 0% और पेट्रोल पानी से भी सस्ता था, क्योंकि न्यूमैन के फ़रोग का कुछ हिस्सा हर शहरी के अकाउंट के अंदर डायरेक्ट भेजा करती। मगर मेगा नेशनल इलेक्ट्रिक ग्रिड हुकूमत ने बनाया, जो कि पूरे लीबिया को मुफ्त में बिजली फराहम करता। ये इतना बड़ा था कि यूके, बरतानिया और फ्रांस के ग्रिड स्टेशन भी मिलकर इसके साथ पावर का मुकाबला नहीं कर सकते। इस मुल्क पे कोई बैरूनी कर्जा नहीं था, बल्कि इसके पास अपने $150 बिलियन का रिजर्व था और दुनिया का सबसे बड़ा इंसानी रिएक्शन प्रोजेक्ट लीबिया के अंदर मौजूद था, जो एक अजूबे से कम नहीं है, जो कि ये 2820 किलोमीटर लंबा अंडरग्राउंड प्रोजेक्ट था, जिसे बनाने के अंदर $25 बिलियन खर्च हुए। नोबेन सेंस ईगो 5 सिस्टम, यानी ज़मीन के नीचे मौजूद दुनिया का सबसे बड़ा फ्रेश पानी का ज़ख़ीरा, जिसका कुछ हिस्सा मिस्र और सूडान, कुछ लीबिया के अंदर मौजूद है। ये ICH ज़माने का मौजूद ज़मीन सबसे फ्रेश पानी है, जो कि कई हज़ार सालों से यहाँ पर मौजूद है। इसका जितना हिस्सा सिर्फ मिस्र के अंदर ज़मीन के नीचे मौजूद है, वो उतना ही ज़्यादा है जितना दरिया नील 500 सालों के अंदर इतना पानी नहीं बहाया। जबकि लीबिया के लोग इसी ईगो 5 से ताज़ा पानी पी रहे हैं, जिसे कज़ाफ़ी ने अपने लोगों के लिए बनाया था, जो कि अगले 1000 साल तक इस तरह से ख़त्म नहीं होगा, चाहे इससे जितना मर्जी पानी पी लें। जिसका सिला लीबिया के लोगों ने नेटो के साथ मिलकर कज़ाफ़ी को ज़लील और रुस्वा करके कत्ल करके दिया। मगर सवाल ये है कि ऐसे हालात आखिर पैदा कैसे हुए? नेटो ने ऐसी क्या चाल चली कि कज़ाफ़ी के अपने ही लोग उसे कत्ल करने निकल पड़े? पहली वजह थी कज़ाफ़ी के आइडियाज़, जिसकी वजह से वो मुस्तकबिल में अमेरिका को इकानमी को टक्कर देकर इसको पीछे छोड़ने वाले थे, क्योंकि आप सब लोग जानते हैं कि कोई भी मुल्क अपने इकानमी की वजह से सुपर पावर कहलाता है। किसी मुल्क के पास चाहे जितनी बड़ी मर्जी आर्मी क्यों ना हो, अगर इसे चलाने के लिए इस मुल्क के पास रिजर्व्स मौजूद नहीं तो ये आर्मी किसी काम की नहीं। दूसरी वजह थी कज़ाफ़ी का मुसलमान लीडर्स को इकट्ठा करके नेटो के खिलाफ एक ब्लॉक मुस्तकबिल के अंदर बनाने का खदशा। और तीसरी सबसे अहम वजह थी आयल, और इसकी वजह से अमेरिका ने अफ़गानिस्तान, इराक और सीरिया वगैरह पहले ही इस मकसद के लिए पहले ही तबाह कर रखा था। आप सोच सकते हैं कि इस बात का सबूत क्या है? इसका सबसे बड़ा सबूत हिलरी क्लिंटन की ईमेल लीक, जिनमें साफ ज़ाहिर था कि फ्रांस और अमेरिका ने साजिश लीबिया को तबाह करने के लिए जानबूझकर साजिश के ज़रिए कज़ाफ़ी पर हमला करवाया, और इसमें UAE और कतर भी शामिल थे। इसके अलावा एक और सबसे अहम तरीन वजह जो कि लीबिया पर अटैक की वजह बनी, वो ये थी कि लीबिया क्योंकि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर आता है और लीबिया के पास 143 टन गोल्ड रिजर्व मौजूद थे, तो इसका मुस्तकबिल में इरादा था कि वो पूरे अफ्रीका के अंदर अपनी एक गोल्ड दिनार करेंसी को लॉन्च करे, जिसके बाद ये पूरे अफ्रीका के अंदर अपनी खुद की गोल्ड करेंसी यानी गोल्ड दिनार के अंदर ऑयल की ट्रेड करता, और यूँ अफ्रीका में 17 मौजूद फ्रेंच कॉलोनियों के अंदर रह चुके मुल्कों के अंदर भी फ्रांस की करेंसी के बजाय अब इस गोल्ड दिनार के अंदर ट्रेड होती, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता फ्रांस का कंट्रोल फ्रेंच कॉलोनी पर ख़त्म हो जाता, जो उनके असर से आज़ाद हो जाते हैं। इसके साथ साथ कज़ाफ़ी ने बहुत बड़ा फैसला भी कर लिया था कि पूरी दुनिया के अंदर क्रूड ऑयल जो कि $US के अंदर बेचा जा रहा है, अब हम इसे यूरो, रशियन करेंसी, रूबल और रुपए में भी बेचेंगे। और आप लोग जानते हैं कि अमेरिकन की करेंसी के स्ट्रॉन्ग होने की सबसे अहम वजह यह भी है कि ऑयल ट्रेड या बाकी इंटरनेशनल ट्रेड की जो कि अमेरिकन डॉलर के अंदर होती है, जिसकी वजह से अमेरिकन डॉलर की डिमांड बढ़ती है, जिसके बाद उसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। लेकिन कज़ाफ़ी का यह फैसला सीधा सीधा अमेरिकन की करेंसी की मौत था। इसके अलावा लीबिया ने अमेरिका के राइवल मुल्क मसलन चाइना, रशिया और इंडिया से इनकी अपनी करेंसी के अंदर अरबों डॉलर की ऑयल की डील की थी। इस फैसले से अमेरिकन डॉलर की डिमांड कम होकर IMF और वर्ल्ड बैंक का कंट्रोल भी इन मुल्कों से ख़त्म हो जाता, जिन दो बड़े इदारों से अमेरिका पूरी दुनिया के मुल्कों के इकानमी पर डायरेक्टली ना सिर्फ असर अंदाज होता है बल्कि इनको अपनी शराइत के नीचे बांध के रखता है। यानी अफ्रीकन मुल्कों वर्ल्ड बैंक के कर्जों से ट्रैक से हमेशा के लिए आज़ाद कर दिया जाता।
جس کا مطلب کہ امریکہ صرف لیبیا پر نہیں بلکہ پورا افریقہ پر کنٹرول مستقبل کے اندر ختم ہونے والا تھا۔ لہٰذا یہ بات تو بالکل صاف ہے کہ اگر امریکہ اس وقت کوئی ایکشن نہ لیتا تو یہ باقی ملکوں کے لیے ٹرینڈ سیٹ ہو جاتا، اور وہ بھی ایک کے بعد ایک بالکل ایسا ہی کرتے جو کہ ان کا حق بھی ہے، مگر یہ امریکہ کے مفاد میں نہیں تھے کہ اس کا کنٹرول باقی دنیا کے ممالک پر ختم ہو جائے، کیونکہ اسی ایک وجہ سے تو باقی دنیا کے ممالک پر جب چاہے سیکشن یا پابندیاں لگا دیتا ہے، اور یہ رائیولٹی آئیڈیاز قذافی کی موت کی اصل وجہ بنے، جو کہ اس کے اپنے لوگوں کے مفاد میں تھے۔ اس کے علاوہ ایک اہم ترین وجہ یہ بھی تھی کہ نیٹو ممالک کو اپنے ملک کے اندر کالونیز نہ بنانے دینا، کیونکہ قذافی کو امریکہ اور اس کے اتحادوں کی مداخلت اپنے ملک کے اندر بالکل برداشت نہیں تھی۔ ان سے پہلے ادریس السنسوی لیبیا کا حکمران تھا، جو کہ مکمل ایک ویسٹ پپٹ تھا۔ اس نے نیٹو کے قریب 20 لیبیا کے اندر بنائے تھے، جن کے اندر 5 اٹالین بیس سب سے اہم تھے، اور قذافی نے آتے ہی سب سے اہم ترین بیسز کو ختم کر دیا۔ اس کے علاوہ آپ کیا جانتے ہیں کہ لیبیا کے اندر کیونکہ آئل کی بہت زیادہ ذخائر موجود ہیں، اور جب قذافی نے اسے نیشنلائز کر دیا تو اس کا مطلب یہ تھا کہ کوئی بھی باہر کی کمپنی لیبیا کے اندر آ کر آئل نہیں نکال سکتی اور نہ اسے کنٹرول کر سکتی، لیکن امریکہ، فرانس، برطانیہ اور قطر کو اپنی ضروریات کے لیے یہ آئل ہر صورت میں چاہیے تھا۔ اگلی وجہ یہ تھی کہ قذافی ویسٹ کو للکارا کرتے تھے کہ ان کے کسی قانون کو نہ مانتے، اور کئی بار انٹرنیشنل موقع پر ان کی پالیسی پر کریٹیسزم بھی کیا، کیونکہ ان کا ماننا تھا کہ لیبیا کا اپنے ریسورس پر مکمل اختیار ہے کہ اسے جیسے مرضی استعمال کرے، کوئی اسے ڈکٹیشن یا ہدایت بالکل نہ دے۔ قذافی کو اپنا فورن افیئرز کے اندر بھی کسی طرح کی بیرونی مداخلت برداشت نہیں تھی، اور پالیسیز کی وجہ سے ویسٹ کو بہت زیادہ نقصان ہو رہا تھا، لہٰذا یہ کتنی برداشت کرتے۔ ان کی آنکھوں میں یہ شخص کانٹے کی طرح چبھنے لگا تھا، لہٰذا قذافی کا جانا طے ہو گیا تھا، مگر جنگ سے نہیں بلکہ سازش سے۔ دراصل کچھ ہوا یوں کہ 2010 کے آغاز کے اندر اکانومک کرانسبلٹی کے چلتے افریقہ کے ملک تونسیہ کے اندر گورنمنٹ کے خلاف پیس فل مظاہرے شروع ہوئے، جو کہ بڑھتے بڑھتے ایجپٹ، سیریا، بحرین اور یمن تک جا پہنچے، اور ویسٹرن میڈیا نے اسے ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کا فیصلہ کیا اور مظاہروں کو عرب اپرائزنگ کا نام دیا۔ 15 فروری 2011 کے اندر یہ مظاہرے لیبیا کے شہر بنغازی میں شروع ہوئے، فتح تارول نام کے ہومن ایکٹیوسٹ کے اریسٹ کے خلاف، اور دیکھتے ہی دیکھتے کئی باغی اکٹھے ہو کر قذافی کی حکومت کے خلاف ایک نئی گورنمنٹ بنا لیتے ہیں۔ قطر اور ویسٹرن میڈیا اسے بڑا چڑھا کر دکھاتا ہے، اور یہ بھی کہ قذافی سے روکنے کے لیے طاقت کا استعمال کر کے اپنے ہی لوگوں کو مار رہا ہے، حالانکہ ایسا بالکل نہیں تھا، پر ویسٹ کو اس سے اچھا موقع کوئی نہیں ملنے والا تھا، اور اسی بہانے کو سامنے یونائٹڈ نیشن نے 17 مارچ 2011 کو 1973 کے ریزولوشن کے تحت نیٹو اور اس کے اتحادیوں کو لیبیا میں حملے کرنے کی دعوت دے دی کہ لوگوں کو قذافی سے بچائیں۔ حالانکہ اس ریزولوشن کی ووٹنگ کے اندر انڈیا، چائنا، رشیا، برازیل اور جرمنی نے ووٹ ڈالنے سے منع کر دیا تھا۔ کیا ہمیں اس کے ثبوت نہیں ملے؟ مارچ 2011 کے اندر لیبیا پر یورپ اور مڈل ایسٹ کے 10 ملکوں نے حملہ شروع کر دیا، جس کے بعد 7 اور ممالک بھی اس کے اندر شامل ہو گئے، یعنی 17 ملک، اور لیبیا اکیلا کوئی دوست ساتھ نہیں۔ اور اس سے بھی بڑی مشکل یہ تھی کہ قذافی کو کیونکہ اپنی ملٹری کی کا ڈر ہر وقت لگا رہتا تھا، لہذا جان بوجھ کر اس نے اپنی آرمی کو جگہ جگہ پر پھیلا کر کمزور کر رکھا تھا۔ اس کا ناقابل تلافی نقصان اس حملے کے نتیجے میں انہیں آخر کار اٹھانا پڑا۔ 20 اکتوبر 2011 کو قذافی 80 گاڑیوں کے قافلے کے اندر بنغازی شہر جا رہے تھے کہ نیٹو فورسز نے ان کے فون سے ان کی لوکیشن ٹریس کر کے ڈرون کے ذریعے ان کی گاڑیوں پر حملہ کر کے انہیں زیادہ تر کو تباہ کر دیا، اور قذافی اپنی جان بچانے کے لیے ایک ڈریننگ پائپ کے اندر گھس گئے، لیکن باغیوں نے انہیں دیکھ کر اس پائپ سے باہر نکالا اور انتہائی بے دردی اور صفاقی سے قتل کر دیا۔
2 دن تک اس کی لاش کو فریزر میں رکھا گیا، لوگ آ کر اس کی لاش کا دیدار کرتے رہے اور آخر کار ریگستان کے کسی خفیہ کمروں میں اسے دفنا دیا گیا، جس کے بعد قذافی کے یہ الفاظ لوگوں کی سمجھ میں آئے: جب میں جاؤں گا تو لیبیا کی شان و شوکت بھی اپنے ساتھ لے جاؤں گا، کیونکہ آج لیبیا 3 ٹکڑوں کے اندر تقسیم ہو چکا ہے۔ ایک ہے درمیانیہ حصہ جس میں تمام آئل کے ذخائر موجود ہیں اور اس پر لیبین نیشنل آرمی کا قبضہ ہے۔ اس کا نارتھ ویسٹ حصہ ہے گورنمنٹ آف نیشنل کے پاس، جو کہ امریکن سپورٹڈ ہے، اور تیسرا حصہ باغیوں کے پاس ہے۔ ان 3 میجر حصوں کے علاوہ تمام طرح کے ریبل پارٹی، ملٹینٹ، دہشت گرد، مافیاز، گینگز کی ایجنسیوں اور دنیا بھر کے تمام غیر قانونی گینگز اور دہشت گرد تنظیموں میں سے کوئی ایک بھی ایسی نہیں جو کہ یہاں پر موجود نہ ہو، جو قذافی دور کے اندر امپوسیبل تھا۔ یہاں پر ہر کوئی کسی نہ کسی سے لڑ رہا ہے، سب آپس میں لڑ رہے ہیں لیبیا کے آئل کے لیے۔ لیبیا پر نیٹو نے جنگ مسلط کی تھی لیبیا کے لوگوں کو قذافی سے بچانے کے لیے، لیکن اس وقت جب اس ملک کے لوگ ایک دوسرے سے آئل پر قبضہ کرنے کے لیے لڑ رہے ہیں، اس بات سے یونائٹڈ نیشن کو کوئی مسئلہ نہیں، نہ ہی نیٹو فورسز کو، کیونکہ ان کا مقصد تو پورا ہو گیا۔ اس وقت لیبیا کے اندر کرپشن، تباہی، بے روزگاری، جرائم، قتل، ہر جگہ بس یہی نظر آتا ہے۔ ان کا حال پوچھنے والا دنیا میں کوئی نہیں۔ لیبیا کے لوگ آج بھی ان لوگوں کے منتظر ہیں جو کہ انہیں قذافی سے بچانے کے لیے ایک اچھا مستقبل میں دینے آئے تھے۔ یہاں کے 50,000 لوگ اپنی جانیں دے کر آخرکار سمجھ گئے کہ جب میں جاؤں گا تو لیبیا کی شان و شوکت کو بھی اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ ان الفاظ کا مطلب کیا تھا؟ اور ان تمام حقائق سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے کہ دشمن کیسے آپ کو بنا ہتھیار کے ان سازوں کے ذریعے توڑ سکتا ہے۔ اگر آپ کا مخلص لیڈر آپ کے ملک کی تقدیر کو بدلنا چاہتا ہے تو عوام کی سپورٹ کے بغیر وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ عوام کو اپنے حقوق و فرائض کو سمجھنا پڑے گا اور انٹرنیشنل لیول کے پروپیگنڈے کو بھی، کیونکہ قذافی کی موت کے کئی سال بعد بھی ہالی ووڈ ان کی تذلیل کروانے کے لیے بھی کئی طرح کی موویز اور ڈاکومنٹریز ان پر بنا چکا ہے، تاکہ سچ دنیا کے سامنے کبھی نہ آ سکے کہ حق اور سچ کی خاصیت ہی یہی ہے کہ آج نہیں تو کل تو سامنے آ کر ہی رہتا ہے۔ کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کمنٹ ضرور کریں۔